सब देखने और सुनने वालों को मोहब्बत भरा सलाम ना दें जो लोग जर्मनी में रहते हैं ख़ासकर, और यूरोप में भी। आज के प्रोग्राम में मैं आपको बताऊंगा कि सोशल मीडिया पे अगर आपने कोई मैसेज रिकॉर्ड किया या उसको शेयर किया और वो कौन से मैसेज होंगे, तो जनाब आपको जर्मनी में गिरफ़्तार कर लिया जाएगा। पिछले दिनों स्पेन से भी काफ़ी लोगों को जो पाकिस्तानी थे पकड़ा गया और वापस भिजवाया गया। बताया गया कि उन्होंने भी मजहबी नफ़रत और सियासी नफ़रत पैदा करने की कोशिश की और वहाँ पे भी इस तरह के हालात थे। इंग्लैंड से भी हमारे पास खबरें हैं कि इंग्लैंड में भी इस तरह के हालात हैं। एक दूसरे के फ़िरक़ों के मतलब जनाब एहतजाज होता है, उसकी रिपोर्ट दर्ज करानी चाहिए, और अगर आप रिपोर्ट दर्ज करवाते हैं तो बाकायदा तौर पर यहाँ पे भी उसका एक्शन होता है। यहाँ पे भी ये बड़ी ईद पे भी इस तरह के वाक़यात पेश आए और छोटी ईद पे भी वाक़यात इस तरह के नज़र से मेरी से गुजरे। फौरी तौर पे कंप्लेन करनी चाहिए, और जिस फ़िरके के ख़िलाफ़ भी कोई ऐसी बातचीत होती है उनके पास अगर अच्छे लॉयर हों तो मेरा ख़्याल है कि अदालत तक जाना चाहिए, ताकि यहाँ पे ये जो मजहबी नफ़रत फैलाई जा रही है वो भी रोकी जाए और आज़ादी के साथ तमाम लोग जो है वो ज़िंदगी गुजार सकें। हमारे मुल्क में मजहबी नफ़रत, ये अगर आप समझते हैं कि मजहबी हम बहुत अच्छे लोग थे तो वहाँ रह के अपने काम आप करते, अपने जो भी सरगर्मियाँ थी उसमें हिस्सा लेते, लेकिन यहाँ आके भी आपके अंदर से अभी तक वो मज़हब का कीड़ा जो है, जो रास्ता आपने सब ने इख्तियार किया, उसकी वजह से ये जो लोग हैं जर्मन हैं, इंग्लैंड के हैं या दूसरे स्पेन के हैं या यूरोप के हैं, ये परेशान हैं। अब जो सोशल मीडिया है उस पर कुछ इस तरह के अकाउंट जर्मनी में बने हुए थे जो ज़बरदस्ती ये यहाँ पे इस्लाम कायम करेंगे, यहाँ पे खलीफा की गवर्नमेंट होगी, ये करेंगे वो करेंगे। इस पर पिछले दिनों हमने बताया था कि उन्होंने ये इस तरह के अकाउंट पकड़े हैं और भारी तादाद में लोगों को पकड़ा भी। मगर अब एक जर्मनी में ऐसे कवानीन का आगाज़ हो चुका है कि अगर आपने कोई ऐसी पोस्ट वहाँ पे लगाई, जो पहले पढ़े उसको सारे को, अब हमारे पास इतना टाइम नहीं, जिसमें आपने कोई ऐसा मजहबी नुक्ता उठाया जिससे मुल्क की सलामती के लिए कोई मुश्किल पैदा हो, लोगों के लिए कोई मुश्किल पैदा हो, किसी को मजहबी तौर पे धमकी दी गई। यहाँ पे मैंने देखा है कई रेस्टोरेंटों में इंग्लैंड के बाहर भी खड़े होकर धमकियाँ दे रहे थे, और वहाँ पे सुस्ती जिन लोगों से हुई मुझे समझ नहीं आई, जिनके खिलाफ ये बातचीत हो रही थी, उन्हें बहरहाल अदालत से रजू करना चाहिए, अभी भी करना चाहिए सोशल मीडिया से वो वीडियो लेके। तो जनाब अगर आपने कोई ऐसा कदम उठाया वहाँ पे, और फिर ये नहीं कि आप बोले हैं, अगर आप बोले नहीं उस पोस्ट को शेयर किया, उस पर कोई कॉमेंट्स ऐसे लिख दिए, तो आपको जनाब ठीक ठाक प्रॉब्लम हो जाएगी। और जिन लोगों के ज़हन में कि हम पता नहीं इधर बड़े अरसे से रह रहे हैं, हमारे पास ऑफर था लाभनस है, हम पे फिस्द है, वो सब समझें कि लपेटे जाएंगे। और ये मैं आपको बता दूं कि इस वक्त जो जर्मनी की सूरत हाल है वो इतनी तेज़ी के साथ तब्दील हो रही है, मेरी पूरी नज़र है इस वक्त जर्मनी के हालात के ऊपर, कि गैर मुल्की जो भी जुराइम में मुलव्वस हो रहे हैं, वो किसी भी जुर्म में मुलव्वस है, चाहे वो सोशल मीडिया के ज़रिए मुलव्वस है या वो वैसे कोई जुर्म कर लेते हैं, तमाम लोगों को इस वक्त ये जनाब मुश्किल का सामना है कि इनको वापस भेजा जाए। उसमें यंग लड़के भी हैं, 16 साल के, 18 साल के, और पूरी पार्लियामेंट जो है इस वक्त जो मौजूदा सरकार है या दूसरे हैं, वो इन जराइम पेशा अफराद को अपनी सरजमीन पर बर्दाश्त ही नहीं कर रहे हो। कहते कि आपके ऊपर कोई जुर्म का साबित हो ना हो, इनको बस जहाज़ में बैठा दो, अपने मुल्क में जाके देखे और दोबारा हमारे मुल्क में ना आए। ये बड़ा एक गमगीन मसला है। मुझे भी इतने साल हो गए इधर, कोई 40 साल के करीब हो गए, लेकिन जो हालात आज मैं देख रहा हूँ वो मेरा ख्याल है कि सोशल मीडिया की वजह से भी हुए। सोशल मीडिया पे इस वक्त जर्मन खुद आके ऐसे प्रोग्राम कर रहे हैं कि जनाब कहीं पे भी कोई वारदात होती है, सीरियन, अफ़गानी, वो नाम ले लेके कि फ़लाँ मुल्क के हैं। अभी शुगर है पाकिस्तानियों का वैसे इतना नाम नहीं आ रहा, मगर ये 2-3 मुल्क जो है इस सोशल मीडिया पे खलबली मची हुई है, और वो बता रहे हैं कि जनाब ये लोग जो है फ़लाँ जगह पे ये कार्रवाई डाल रहे हैं, फ़लाँ जगह ये कार्रवाई डाल रहे हैं, लड़कियों को तंग कर रहे हैं,
اور گینگ بنائے ہوئے ہیں. گینگ ریپ کے بھی اس وقت کیس جو ہیں وہ اس عدالتوں میں جا رہے ہیں. اور جرمن گورنمنٹ اتنے سخت قوانین بنانے والی ہے اور مان بھی چکے ہیں کہ اب یا تو اپنے آپ کو ٹھیک کرنا پڑے گا. اگر آپ کے بچے ہیں فرض کرے 18-20 سال کے, آپ نے تو جرم نہیں کیا, اگر انہوں نے کوئی جرم کر لیا اور ان کو اگر وہ واپس بھیج دیتے تو اپنے ملک میں جا کے پھر کس طرح وہ زندگی گزاریں گے, کس طرح وہ حالات کا مقابلہ کریں گے. تو یہ چیزیں آپ ذہن سے نکال دیں کہ میرے پاس فلاں ویزا ہے, مجھے اتنی دیر ہو گئی ہے, میرے بچے بڑے ہو گئے ہیں, بچے یہاں پیدا ہوئے ہیں, اور اس طرح کی جو چیزیں. یہاں تک میں نے سنا ہے جرمن جو پارلیمنٹ میں لوگ بیٹھے ہو وہ کہتے ہیں چاہے جرمن پاسپورٹ ہو واپس لو, چلاؤ اس کو جہاں سے آیا ہوا. تو سوشل میڈیا استعمال کرنے والے جتنے لوگ ہیں ان کو بہرحال یہ میں بتا دیتا ہوں کہ ہم ان ممالک میں آئے ہوئے ہیں, ان کے لیے اچھا سوچیں, اچھی سوچ رکھیں ان ممالک کے لیے. دیکھیں میں ہر پروگرام میں یہ کہتا ہوں کہ دیکھیں انہوں نے مشکل حالات میں ہماری مدد کی, اور جو انسانوں کا شکریہ ادا نہیں کرتا وہ اللہ کا بھی شکر ادا نہیں کرتا. بالکل میں صحیح کہہ رہا ہوں آپ کو. تو ہمیں تو ان کا احسان مند ہونا چاہیے. اب یہ جرمن پاسپورٹ جن لوگوں کے پاس دندناتے پھرتے ہیں, جہاں مرضی آپ جائیں, یورپین پاسپورٹ ہے, انگلینڈ کا, امریکن ہے, کینیڈا کا, اپنا پاسپورٹ لے کے نکلیں ہیں, ذرا جائیں نا, ویزے لگوائیں, فیسیں دیں, یہ کریں وہ کریں, اور جا کے انٹرویو دیں, جعلی پیپر پیش کریں, یہ کریں. تو جناب یہ سہولت اگر ملی ہے تو آپ کو اسی وجہ سے ملی ہے کہ آپ نے یہاں پرامن زندگی گزاری, اور اس ملک کے لیے پھر آپ کو چاہیے کہ بہتر سوچنا چاہیے. تو اپنے بچوں کو بھی سمجھائیں. اصل میں یہ پرابلم ایک اور ہوئی ہے کہ ان بچوں کو پلیٹ میں رکھ کے مل گیا سب کچھ. جو تکلیف ہمارے جیسے لوگوں نے آ کے یہاں پہ اٹھائی, یا میرے سے بھی پہلے جو آئے انہوں نے جس مشکل سے یہاں پہ زندگی گزاری اور کس طرح وہ یہاں پہ سیٹ ہوئے, لیکن وہ تکلیف نئی نسل نے نہیں اٹھائی. نئی نسل کو جناب کوئی پرابلم ہی نہیں, جرمن پاسپورٹ مل گیا, اسپین کا مل گیا, فلاں مل گیا, انگلینڈ کا مل گیا, اور انہوں نے اس کا پھر آپ نے جائز فائدہ اٹھانا. یہاں انگلینڈ میں بھی گینگ بنے ہوئے ہیں, اور ایشین کا نام آتا ہے. لوگوں کے بچے جو ہیں انگلینڈ میں وہ بتایا جا رہا ہے کہ اپنے اپنے گینگ بنائے ہوئے ہیں, اور بڑی تعداد میں اس وقت پاکستانی, یہاں پاکستانیوں کا نام ہے. جس طرح جرمنی میں شام کے لوگ ہیں یا وہ افغانستان کے ہیں, یہاں پاکستانیوں کا نام آ رہا ہے بڑی تعداد میں. آئے دن سوشل میڈیا پہ میں اس پہ روزانہ 20 بھی پروگرام کروں تو کم ہے. ہر 2 نمبر کام میں, ہر 2 نمبر طریقہ استعمال کر کے یہاں پہ جرائم میں ملوث ہوتے. اور یہ بھی میں بتا دوں کہ انگلینڈ میں بھی ایسے لوگوں کے لیے انہوں نے کہا کوئی جگہ نہیں, انگلینڈ کی نیشنلٹی بھی ختم کر سکتے. تو جناب سوشل میڈیا استعمال کریں, مگر ان ممالک کے لیے آپ جہاں پہ رہ رہے ہیں کوئی ایسی بات نہ کریں. اتنا ہی آپ کو اسلام کی فکر ہے تو اپنے ملک میں تو پہلے اسلام قائم کر لینے تھے نا. اپنے ملک سے تو آپ وہاں سے اس لیے بھاگے کہ ہمیں یہاں پہ جناب اور مسائل ہیں. تو جب وہاں آپ پہنچے ان کا جینا حرام تو نہ کریں کسی کو. اگر آپ نے دعوت دینی تو اخلاقی طور پہ پہلے اپنے آپ کو تو بہتر بنائیں. آپ جا کے جرم کریں, آپ کے جا کے پچھلے ہوتے میرے ایک صاحب ہیں آفس میں, وہ بھی نادان ہے, وہ کہتے جی لوگ جرم کرتے رہے, بڑوں کو دیکھ کے لوگ فرقوں میں داخل ہوتے ہیں. میں کہ ایسے نہیں ہوتا, آپ کا رد عمل بھی دیکھتے. تو یہ بڑا غور و فکر کی بات ہے. جن ممالک میں رہیں ان کے قوانین کا احترام کریں, اور کوئی ایسا کام نہ کریں جس کی وجہ سے آپ کے لیے مسائل بنے. بچوں کو بھی بتا دیں کہ جناب یہ اگر یہاں سے آپ کو واپس بھیج دیا تو وہاں پہ پھر کس طرح زندگی گزارو گے, کیا بنے گا آپ کا. چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں, جڑے رہیں ہمارے ساتھ.